8 फरवरी के इंतखाबात अवामी नेशनल पार्टी मुकम्मल तौर पर रद्द करती है। ये इंतखाबात नहीं थे, वो तो वाज़ेह है, वो तो अस्कर के लिए नया रोजगार है। 8-8, 10-10, 12-12 करोड़ के लोग मेंबर बने और वो अभी सोशल मीडिया के थ्रू आप लोगों को दिख भी रहे हैं कि किस तरह के लोग मेंबर बने और किस तरह के लोग मेंबर नहीं बने, सामने है सब। ऐसे इंतखाबात, हमारा मुतालबा ये है कि फौज ये सब किरदार ख़त्म करके अपने किरदार पे, हमारा कोई दूसरा मुतालबा है, हमारा वाहिद मुतालबा है, वाहिद मुतालबा वो ये है कि फौज जो 14 अगस्त सन 1947 से जो किरदार अदा कर रही है, और मैं उस किरदार पे रोशनी डालूंगा सेनेट में, क्योंकि आप भी बेचारे मजबूर हैं, ये बातें जो मैं फिर करूंगा वो आप नहीं दिखा सकते कौम को, लिहाजा मैं रोशनी इस पे डालूंगा, उस किरदार पे मैं रोशनी डालूंगा सेनेट में, जो सन 1947 नहीं बल्कि सन 1947 से पहले इस कारखाने का पहला प्रोडक्ट कौन है, मैं कौम के सामने पेश। इस कारखाने का फिर पहला मुल्जिम कौन है, ये भी एक ही है, मैं कौम के सामने पेश करूंगा। मैं कौम के सामने पेश करूंगा कि बाबा कौम मरा हुआ पड़ा था और उसके ऊपर मक्खियां घूम रही थी और यहाँ पे लोग मजे कर रहे थे। ये इंशाल्लाह ये जो किरदार है, ये मैं कुछ बातें इसलिए क्योंकि आप लोगों की मजबूरी का मुझे पता है। एक कर्नेल कहीं बैठा हुआ है, आपकी एक वीडियो देख रहे हैं, ना चल सकेगी, ना दिखा सकेंगे, ना बोल सकेंगे, आखिर में मेरे मरकज वाले बेचारे वही शर्म से दिखा रहे होंगे वीडियो फेसबुक पे। तो मैंने वो बातें इंशाल्लाह सेनेट के लिए रखी है और सेनेट में मैं इंशाल्लाह वो किरदार सामने लाऊंगा। मुझे अशरफ गनी की हुकूमत कबूल इसलिए थी कि अशरफ गनी की हुकूमत को अफगानिस्तान के लोग अपने वोट के दम पे लेकर आए। मुझे हामिद कारज़ई की हुकूमत इसलिए, अवामी नेशनल पार्टी को इसलिए काबिल कबूल थी कि हामिद कारज़ई को अफगानिस्तान के लोग वोट के जरिए लेकर आए थे। हाँ, अमरीकी इंटरवेंशन ना तब कबूल थी ना आज कबूल है। अब्दुल गनी बरादर हमें इसलिए कबूल नहीं कि वो बंदूक पे आए। यही अब्दुल गनी बरादर अफगानिस्तान के कौम से वोट ले, इंशाल्लाह अवामी नेशनल पार्टी जिस तरह अपने हर अफगानी भाई बहन के लिए आवाज उठाते हैं, पूरे दुनिया में हम अब्दुल गनी बरादर की वकालत करेंगे, लेकिन चुनने वाले अवाम हो। नंबर 2, ड्यूरन लाइन इज अ फैक्ट, और इस फैक्ट को हम ठुकरा नहीं सकते। मसले जिनके हैं वो लोग बैठ के इस फैक्ट का रास्ता निकालें, क्योंकि मेरे मुंह से आपने ये बार बार सुना होगा कि जब तक ड्यूरन लाइन का मसला हल नहीं होता तब तक अफगानिस्तान और पुख्तनख्वा में अमन और सौखाली नहीं आ सकती। ये जुड़ी हुई बात। लिहाजा ये अफगानिस्तान की हुकूमत या अफगानिस्तान की जो भी रियासत है, ये उसका काम है कि वो अपने ड्यूरन लाइन की वकालत किस तरह है। हम तो मजलूम कौम है, हमें तो पटकी नवाबती में दिया गया है। जरगों में आपको पता है, जरगे और कौमों के नहीं है, जरगे पुख्तनों के हैं, और उस जरगे के नतीजे में हमें 100 साल के लिए दिया गया है। हम तो मजलूम महकूम कौम है, हम अगर करेंगे तो फिर वो उस तरह नहीं होगा। मैं सिर्फ इतनी बात। नंबर 3, लर और बर यव अफगान, जिसकी मैंने बहुत वजाहत कर भी दी, मैं फिर भी दोहराऊं, इसका मतलब ये है कि हम एक कौम है और हम अपने कौम के हर दुख दर्द में शरीक हैं। मैं इंशाल्लाह पूरे मुल्क में कोशिश करूंगा कि अपने इस तहरीक में जो लोग ये समझते हैं कि इदारों को अपने दायरे इख्तियार के अंदर रहते हुए काम करना चाहिए, उन सबको अपने साथ लेकर चलें। आप में से बैठे हुए लोग मुझे इस चीज का जवाब दे कि जो ड्रामाबाजी कल परसों हमने देखी, जब रियासत मदीना था तब पुख्तूनों को कौन सा हक मिला और कौन सा हक नहीं मिला। अगर रियासत मदीना के दाई ने पुख्तूनों को अपना हक दिया था, मेरे सामने करे, तो फिर ये संजीदगी है और इसके साथ हमें खड़ा होना चाहिए अपने कौम का हक मांगने की। अगर नहीं, ये सिर्फ ड्रामा है, तो हमें ड्रामे नहीं, हमें हक चाहिए, और हम उसके साथ हो ना हो, हम उस हक के लिए लड़ेंगे। यहाँ पे कौम के फैसले नहीं हो रहे, यहाँ पे फैसले अस्कर के हो रहे हैं। और जब से 18th अमेंडमेंट पास हुई है और कौम को आईनी हुकूक मिले हैं, तो अस्कर ने नए गुलाम पैदा कर लिए हैं, और वो बदकिस्मती से पीटीआई की शक्ल में पैदा करके अस्कर ने
تیسری دفعہ اس کو حکومت دیتی ہے، اسی لیے دیا ہے کہ آپ کے حقوق کی بات نہ ہو، کہ اس صوبے کے حقوق پہ عمل نہ ہو. لہذا جب بھی قوم کی نمائندگی ہوگی انشاءاللہ آئینی طور وہ جیت ہے. عملی طور پہ قوم کا نمائندہ جس دن بیٹھ گیا اس دن یہ سب ہو جائیں گے. رہی بات گورنر کی اور وزیر اعلیٰ کی، وہ گورنر کو تو میں جانتا ہوں، بڑا شریف نفیس آدمی ہے، یہ میں آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں کہ کنڈی صاحب بڑا نفیس آدمی ہے. لیکن اللہ کا شکر ہے وہ آفریں ہمیں بھی آ رہی تھی، اللہ کا شکر ہے اس منہ سے میاں صاحب کا پلہ نہیں پڑا، نہیں تو آج میں افتخار صاحب اس زبان کے ساتھ کیا کروں. بابا وہ ایسی زبان ہے کہ اللہ خیر کرے، بڑے اچھے نسلوں کی ایسی زبان نہیں ہوتی جو زبان اللہ نے اس کو دی ہے. تو my all facilitations are with the governor پختونخوا، اور اللہ اس کی زندگی میں آسانی لے کر ہے. ہم تو پچھلے 15 سال سے ناراض ہیں، باقی اللہ خیر کرے. 15 سال پہلے میں اسٹوڈنٹ تھا اور مجھے علم نہیں تھا، 1+1 نہیں آتا تھا. دیکھیں کردار ہر کسی کا، یوں تو کردار ہمارا ہر کسی کے بارے میں بیانات پڑھے ہیں، ہمارے بارے میں بھی سب کے پڑھے اور ہمارے بھی سب کے بارے میں پڑھے، لیکن اے پی سی کا تو مطلب یہ ہے کہ ان بیانات سے آگے بڑھ کے آپ نے سب کو اکٹھا کر کے ایک نقطے پہ لے کر آنا ہے. تو لہٰذا ہمارے انشاءاللہ سب کے لیے دروازے کھلے ہوں گے اینڈ ویل ویلکم ایوری ون. ہاں عسکر نہیں، کیونکہ ان کا تو ہم کردار ختم کرنا چاہتے ہیں. ہم تو چاہتے ہیں کہ وہ کردار نہ آئے. تو جب میں ان کی طرح بیوقوف نہیں ہوں کہ ان کا کردار ختم بھی کروں گا اور جرگے کے لیے بھی صرف ان کے ساتھ بیٹھوں گا، نہیں. میں اگر کسی کا کردار نہیں چاہتا ان کے ساتھ بیٹھنے کا کوئی مقصد نہیں. لیگل بات کروں گا میں، انلیگل کسی کو بھی ماننے کو تیار نہیں. انلیگل اب وقت آ گیا ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس وقت غلطی غلطی کس کی ہے؟ دیٹس انادر کویسچن. غلطی ان افغانیوں کی نہیں ہے، غلطی اس ریاست کی ہی ہے. لیکن اس ریاست نے غلطی کر کے افغانیوں کو غلط راستے پہ لے کر گئے. اس وقت لے کر گئے جب یہاں پہ اپنے بارڈر کھول کے ان کو ہار پہنائے کہ آ جائے انلیگل آ جائے. تو اس وقت یہ سوچ نہیں تھی کہ اگر ایک ملک میں انلیگل جا رہا ہوں، یہ ملک والا مجھے اپنا نہیں رہا، یہ مجھے شناختی کارڈ نہیں دے رہا، یہ مجھے کوئی ڈاکومنٹ نہیں دے رہا، یہ مجھے کوئی لائسنس نہیں دے رہا، بلکہ الٹا اس کو ہم نے استعمال کیا ابھی تک. تو غلطی کس کی ہے؟ دیٹس انادر کویسچن. لیکن انلیگل کسی بھی ملک میں آپ ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. ہاں میں یہ ڈیمانڈ کروں گا پاکستان سے کہ ان کے لیے راستہ نکالیں، بالخصوص ان افغانیوں کے لیے جو 70 کی دہائی میں تب سے یہاں آ کے رہ رہے ہیں. ان کی زندگی ادھر ہے، ان کے بچے ادھر ہیں، ان کے گھر ادھر ہے، ان کے روزگار ادھر ہے، ان کا کھانا پینا ادھر ہے. وہ اب ہماری طرح ہے. بابا ہم بھی افغان ہیں لیکن ہم پاکستانی ہیں، اس طرح وہ بھی اب پاکستانی ہے. لہٰذا ان کے لیے جس طرح ہم پاکستانیوں کو امریکہ میں، لندن میں، جرمنی میں، اٹلی میں، باقی دنیا کے بیشتر ملکوں میں ہمیں حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ لوگ زندگی گزارنا نہیں، ہمیں اپناتے ہیں. لہٰذا میں بھی چاہوں گا کہ پاکستان کی ریاست ان افغانیوں کو اپنا لے جو افغانی یہاں پہ امن کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں. دیکھیں آپ اپنے کردار پہ نظر ڈال لینا، آپ بھارت کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ ایک انگلی دوسری طرف پکڑتے ہیں، آپ کی 3 انگلی آپ کی طرف ہے. لہٰذا میں نے پریس کانفرنس میں پہلے ہی بول دیا کہ تمام ہمسایہ ممالک کے ساتھ نیک نیتی کے ساتھ تعلقات ہونے چاہیے. یہ نہیں کہ بھائی داؤد ابراہیم کراچی میں بیٹھے ہے تو الطاف حسین لندن میں بیٹھے، یہ سب سامنے ہے نا. داؤد ابراہیم کون ہے؟ کراچی میں کیا کر رہے ہیں؟ تھینک یو. تو آپ کو میرے خیال میں اب وقت آ گیا کہ حقیقت مان کے اپنے منفی کردار کو ختم کر کے پھر دوسروں سے توقع کرے کہ وہ بھی ختم کرے. ہمارا اے پی سی، ہمارے سی ای سی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ فی الحال اپنا کردار چلائیں، جو باقی فیصلے ہیں وہ اے پی سی کو مد نظر رکھتے ہوئے انشاءاللہ ہو. کیوں نہیں بلائیں گے؟ ہاں اے پی سی میں نابالغوں کو بلائیں گے انشاءاللہ.